अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, BNU हेडलाइंस में खुशामदीद। मैं हूं मायदा जबीन। मैं हूं सैयद आसिर शाह। आइए चलते हैं हेडलाइंस की जानिब। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मैं गवर्नर बनना चाहता था, ना गवर्नर बनने की कभी ख्वाहिश थी। पार्टी ने रस्मी ओहदा देकर साइड लाइन कर दिया। चीनी लें या पेट्रोल डलवाएं, सफर करें या फिर कुछ मीठा खाएं, चीनी की कीमत पेट्रोल की कीमतों से भी तजावुज कर गई। चीनी 150 रुपए फी किलो, जबकि पेट्रोल 138 रुपए 30 पैसे फी लीटर पर फरोख्त होने लगा। तानिया मरी के हुकूमती लापरवाही का नतीजा या हकीकत कुछ और। हुकूमत और अपोजिशन के मुतज़ाद बयानात सामने आने लगे। जहां हुकूमत सियाहों पर मलबा डालने लगी, तो वहीं अपोजिशन ने भी हुकूमत पर इस वाक़े को दबाने का इल्जाम लगा दिया। उस्मान बुज़दार की फुर्तियां, लोग शहबाज शरीफ को भूलने लगे। तरक्याती मंसूबे मुकर्ररा वक्त से पहले मुकम्मल होने लगे। उस्मान मिर्जा केस जब मगाने लगा तो वजीर आजम ने बड़ा ऐलान कर डाला। रोजाना की बुनियाद पर फॉलो अप करके इन केसेस को जल्द अपने मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने का कह दिया। जलजले के शदीद झटकों ने बांग्लादेश और भारत को हिला के रख दिया। जलजले की गहराई 12 किलोमीटर, जबकि इसका मरकज शुमाल मशरकी भारत से 140 किलोमीटर दूर। गुरबत और IMF के तजवीज़ करदा भारी भरकम टैक्सेस के साथ साथ मजहबी इंतहा पसंदी भी पाकिस्तान में सर उठाता एक नया मसला। इस हवाले से खुसूसी रिपोर्ट BNU न्यूज़ बुलेटिन का हिस्सा। क्या महंगाई अगले इलेक्शंस में हुकूमत के गले की हड्डी बनेगी? महंगाई आइंदा इंतखाबात में कितना मौसर किरदार अदा करेगी? इस हवाले से खुसूसी रिपोर्ट BNU न्यूज़ के बुलेटिन का हिस्सा। डिजिटल क्रिप्टो करेंसी में बड़ी पेशरफ। स्टेट बैंक और हुकूमत पाकिस्तान ने क्रिप्टो करेंसी पर मुकम्मल पाबंदी की सिफारिश कर दी। हुकूमत को टैक्स दहिंदगान का भी ख्याल आ गया। टैक्स दहिंदगान को टैक्स हुक्काम की हिरासानी से बचाने के लिए इक़दामात का ऐलान। IMF की शराइत पूरी करने के लिए कौमी असम्बली में टैक्स छूट खत्म और सेल्स 17% करने की मंजूरी दे दी गई। महंगाई में कमी होगी, अवाम हौसला रखें। शौकत तरीन की अवाम को तलकीन। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज मार्केट की तारीख में निजी शोबे की सबसे बड़ी अवलीन अवामी फरोख्त, कंपनीज के शेयर्स में इजाफा। वजीर आजम इमरान खान ने नौजवानों के लिए मुफ्त हाई टेक कोर्सेज के मंसूबे के तीसरे फेज का इफ्तिताह कर दिया। टिकटॉक का हरीम शाह को कौन सी जादू की छड़ी मिल गई? पाकिस्तान से भारी भरकम रकम लेकर बासानी लंदन पहुंचने का दावा कर दिया। कोरोना की एक नई किस्म ओमिक्रॉन ने भी अपने वार जारी कर दिए। दिन ब दिन मरीजों की तादाद में इजाफा। कोरोना के साथ साथ डेंगू मच्छर ने भी मुल्क भर में पंजे गाड़ लिया और हजारों की तादाद में लोग शिकार। बूस्टर डोज का पहला राउंड शुरू। अब शहरी 2 डोज लगवाने के 6 माह बाद अपनी मर्जी की डोज लगवा सकते हैं। लाहौर फिर एक बार फिजाई आलूदगी की वजह से अव्वल नंबर पर। आलूदगी की वजह से सांस की बीमारियों में इजाफा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से अवाम के लिए एक बड़े रिलीफ का ऐलान। सेहत कार्ड्स जनवरी 2022 से जारी किए जाएंगे। एकदम इर्द गिर्द के माहौल में पाबंदी आयद होने की वजह से कोरोना ने बहुत से लोगों को ज़हनी तौर पर मुतासिर किया। BNU में नए कैफे का इफ्तिताह। तुलबा की कई अरसे की आरजू पूरी हो गई। अब कुछ नया खाने को भी दस्तयाब होगा। फोर्थ एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में पोजीशन के लिए रवायती हरीफ भारत के खिलाफ मैच में पाकिस्तान को नाकामी का सामना। वेस्ट इंडीज का दौरा है पाकिस्तान। मेहमान टीम में शामिल 3 अफराद का कोरोना मस्बत आ गया। पाकिस्तान सुपर लीग का ड्राफ्ट मुकम्मल होने पर एंटरटेनमेंट कतर का। ICC अवार्ड्स में 4 पाकिस्तानी खिलाड़ियों की धूम। लाहौर में ऑटो शो का इनेकाद, फैंसी गाड़ियों की शिरकत। पाकिस्तानी टीम का वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के हाथों शिकस्त के बावजूद भी पाकिस्तानी टीम को ICC प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में $6 लाख का इजाफी इनाम। मलका कौसार मरी ने सफेद चादर ओढ़ ली और पुरफिजा मकाम पर सियाहों का रश। मरी और गुलियात में बर्फ पड़ने से हजारों मंजिलें दाखिल हो गए। कॉमसेट यूनिवर्सिटी लाहौर और जवाद वेलफेयर ट्रस्ट की शराकत से फंड रेजिंग मैच का इनेकाद। एक जानिब बर्फबारी और दूसरी जानिब तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। मुतादिद अफराद जख्मी और कई जा भाग। मुल्क भर में बारिश के नए स्पेल की एंट्री। बुध के रोज खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद में बारिश। बालाई पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बर्फबारी।
کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش. نارتھ کراچی، نارتھ ناظم آباد، شادمان ٹاؤن بفر زون میں تیز بارش سے جلد. باغوں کے شہر پر فضائی آلودگی کے بادل چھٹ نہ سکے. لاہور آلودہ شہروں میں دوسرے نمبر پر، جبکہ 296 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ نئی دلی پہلے نمبر پر آ گیا. یہ تھی BNU ہیڈ لائنز. تفصیلات جانتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آئیے جانتے ہیں خبروں کی تفصیلات. گورنر پنجاب چودھری سرور نے شکایتوں کے انبار لگا دیے. لندن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، میں گورنر بننا چاہتا تھا، نہ گورنر بننے کی کبھی خواہش کی تھی. پارٹی نے رسمی عہدہ دے کر سائیڈ لائن کر دیا. آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں سید یاسر شاہ کی رپورٹ. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے شکایتوں کے انبار لگا دیے. چودھری محمد سرور نے لندن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ میں گورنر بننا چاہتا تھا، نہ گورنر بننے کی کبھی خواہش تھی. پارٹی نے رسمی عہدہ دے کر سائیڈ لائن کر دیا. گورنر کا عہدہ جو ہے کنسٹیٹیوشن رول ہے. یہ عہدہ میں نے مانگ کے نہیں دیا، یہ مجھے دیا گیا ہے. جو پارٹی لیڈرشپ فیصلہ کرتی ہے تو پھر وہ آپ اس کو ریبیل نہیں ہو سکتے. ان کا مزید کہنا تھا کہ مجھے زبردستی یہ عہدہ دیا گیا، آئندہ الیکشنز میں باقاعدہ سیاست میں حصہ لوں گا. مزید از برآں چودھری سرور نے حال دل بیان کرتے ہوئے کہا کہ کام کا عہدہ دیا جاتا تو ڈیلیور کر سکتا تھا. اپنے دائرہ اختیار میں آنے والے تمام کام خوش اسلوبی سے ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. گورنر نے حکومتی نااہلی کا بھی اعتراف کیا اور بیان دیا کہ حکومت پولیس اور عدلیہ میں اصلاحات کرنے میں ناکام رہی ہے. پولیس، عدلیہ اور پروسیکیوشن میں بڑے پیمانے پر اصلاحات کی ضرورت ہے. بدقسمتی ہے کہ ہم اپنے ملک میں جو جوڈیشل ریفارم چاہیے، جو پولیس ریفارم جس طریقے کی چاہیے، وہ شاید ہم لانے میں ابھی تک کامیاب جو ہے وہ ہم پرسنالٹیز جو ہیں ان کے پیچھے بھاگتے ہیں، لیکن اداروں کو مضبوط کرنے کی طرف نہیں سوچتے. میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم اپنے پولیس کو ایک انسٹیٹیوشن نہیں بنائیں گے، جوڈیشری میں ہول سیل ریفارمز نہیں لے کے آئیں گے کہ وہاں پر سپیڈی جسٹس ہو. دیکھیں ہم لوگ یہاں پر کہتے ہیں کہ ڈیلے ان جسٹس از ڈینائل آف جسٹس. کون نہیں جانتا کہ پاکستان میں 10 سال کا ایک جنریشن کیس شروع کرتی ہے، دوسری جنریشن میں بھی چل رہا ہو. چودھری سرور کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اداروں کو مضبوط نہیں ہونے دیا گیا. ملک کا بوسیدہ نظام عوام کے مسائل حل کرنے سے قاصر ہے. بزدار حکومت کے نئے رنگ، لوگ شہباز شریف کی پھرتیاں بولنے لگے. مقررہ وقت سے پہلے ترقیاتی منصوبے مکمل ہونے لگے. آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں محمد احمد ارکم کی ایک رپورٹ. بزدار حکومت کے نئے رنگ، لوگ شہباز شریف کی پھرتیاں بھولنے لگے. مقررہ وقت سے پہلے ترقیاتی منصوبے مکمل ہونے لگے. گلاب دیوی انڈر پاس کو مقررہ مدت سے 2 ماہ قبل ہی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا. منصوبے کی شروعات میں انڈر پاس کی تکمیل کے لیے 9 ماہ کا عرصہ مختص کیا گیا تھا، جبکہ یہ انڈر پاس محض 7 ماہ یعنی 28 دسمبر کو مکمل کر دیا گیا. لاہور میں جاری دیگر ترقیاتی منصوبوں میں شیراوالا گیٹ فلائی اوور، شاکام فلائی اوور، لاہور فلائی اوور کشادگی اور ڈیفنس روڈ کشادگی شامل ہیں. شاکام چوک فلائی اوور پر بھی کام غیر معمولی تیزی کے ساتھ جاری ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ اس منصوبے کو فروری کے تیسرے ہفتے تک پایہ تکمیل تک پہنچا دیا جائے گا. بار شاکام فلائی اوور بن جائے تو اس سے تو کافی سہولت ہو جائے گی، اسٹوڈنٹس کو بھی اور باقی اہلکاروں کو بھی آنے جانے کی بہت سہولت ہو جائے گی. لیکن ظاہری بات ہے جب تک یہ بن رہا ہے تب تک کچھ مشکلات کا تو سامنا کرنا پڑے گا، لیکن ہوپ فلی دے ول بی ورتھ اٹ. شیراوالا گیٹ فلائی اوور کا منصوبہ اراضی ایکوائر نہ ہونے کے باعث سست روی کا شکار رہا. تاہم اب 100 گھر اور 132 دکانیں مسمار کی جا چکی ہیں. اس مسماری کے بعد بقیہ کام جلد از جلد مکمل کرنے کی کوشش جاری ہے. لوگوں کو تھوڑی سی دقت ہے، لیکن اب نا جب بن جائے گا لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی. تو ابھی ہم کوشش کر رہے ہیں جیسے جیسے نا یہ ٹریفک کو رواں دواں رکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے تو ہم یہ انشاءاللہ اسے جاری رکھیں گے ایسے کام کو. ہمارے لیے یہ چیلنج ہم اسے قبول کرتے ہیں. تیز رفتاری سے مکمل ہونے والے یہ ترقیاتی منصوبے یقیناً لاہور کی عوام کے لیے خوش آئند ہے. کیمرہ مین سید یاسر شاہ کے ساتھ محمد احمد ارکم، BNU نیوز، لاہور.
चीनी लें या पेट्रोल डलवाएं, सफर करें या फिर कुछ मीठा खाएं, चीनी की कीमत पेट्रोल की कीमतों से भी तजावुज कर गई। चीनी 150 रुपए फी किलो जबकि पेट्रोल 138 रुपए 30 पैसे फी लीटर पर फरोख्त होने लगा। आइए इस हवाले से देखते हैं सैयद यासिर शाह की रिपोर्ट। चीनी लें या पेट्रोल डलवाएं, सफर करें या फिर कुछ मीठा खाएं, पाकिस्तानी अवाम चीनी की कीमतें आसमान पे पहुंचने पर इसतराब का शिकार होगी। जी बिल्कुल जनाब, चीनी की कीमत पेट्रोल की कीमतों से भी तजावुज कर गई। मुख्तलिफ शहरों में चीनी 150 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगी है, जबकि मुल्क में इस वक्त पेट्रोल 138 रुपए 30 पैसे फी लीटर पर फरोख्त हो रहा है। सदर शुगर डीलर्स एसोसिएशन का कहना है कि होल सेल में चीनी 140 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है, जबकि चीनी की रिटेल कीमत 145 से 150 रुपए फी किलो तक हो गई है। लाहौर में गुज़श्ता रोज थोक मार्केट में चीनी की कीमत 126 रुपए फी किलो थी और ज़राए का इस हवाले से कहना है कि चीनी के डीलर्स ने नाजायज मुनाफा कमाने के लिए मसनूई किल्लत पैदा करके चीनी की कीमत बढ़ा दी। मजीद बरां कराची में भी चीनी की एक्स मिल्स कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई और 136 रुपए फी किलो तक हो गई। इसी तरह कोयटा में भी चीनी 5 रुपए फी किलो इजाफे के बाद 129 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रही है। उस्मान मिर्जा केस डगमगाने लगा तो वजीर आजम ने बड़ा ऐलान कर डाला। रोजाना की बुनियाद पर फॉलो अप करके इन केसेस को जल्द अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का कह दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं मोहम्मद अहमद अरकम की एक रिपोर्ट। वजीर आजम ने इस्लामाबाद में लड़की लड़का हिरासगी और सियालकोट मोटरवे पर रेप मुकदमात के हवाले से बड़ा हुक्म जारी कर दिया। शहरियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह करार। रोज़ाना की बुनियाद पर फॉलो अप करके इन केसेस को जल्द अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाने का कह दिया। हुकूमत ने मुतासरा लड़की के बयान से मुनहरिफ होने के बावजूद मुकदमे की पैरवी जारी रखने का ऐलान कर दिया। वज़ारत कानून और इंसाफ की पार्लिमानी सेक्रेटरी मलिका बुखारी ने एक ट्वीट में बताया कि E11 हिरासगी केस की पैरवी जारी रखने का फैसला वज़ीर कानून की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। उनका कहना था कि औरत को हिरासा करने वालों को कानून का सामना करना होगा। SSP इन्वेस्टिगेशन अताउर रहमान का कहना था कि मुल्ज़मान को सज़ा दिलवाने के लिए वो हर मुमकिन कोशिश करेंगे। उस्मान मिर्ज़ा का केस है, बेसिकली ये एक पूरे कौम का मसला है और पुलिस इसको बहुत ही ज़्यादा सीरियस ले रही है। गवर्नमेंट भी कॉग्निजेंट है, गवर्नमेंट ने भी इसका नोटिस लिया है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने, IG साहब जो हैं वो इस हवाले से बड़े सीरियस हैं और तमाम इस्लामाबाद की जितनी मशीनरी है इस पे लगी हुई है। इस केस को हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे और जिस तरह ये जुल्म ज़्यादती इसने की है तो मैं सबको यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह जो कानून में उसके लिए सज़ा रखी गई है वो उसको मिल के रहेगी। मामले ख़ुसूसी शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद हिरासगी और सियालकोट मोटरवे रेप केसेस की पैरवी की रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने भी ट्विटर पर लिखा, उस्मान मिर्ज़ा, मोटरवे और शाहरुख जतोई केस निज़ाम अदल के लिए एक चैलेंज है। इन केसेस को अमूमी मुकदमों के तौर पर क्यों लिया जा रहा है? प्रोसिक्यूशन और अदालत अपनी जिम्मेदारी निभाए। उस्मान मिर्ज़ा और सियालकोट मोटरवे रेप केस की अदालत में फिल वक्त समाअत जारी है। देखना यह है कि हुकूमती बयानात के बाद इन केसेस पर हतमी फैसला देने के लिए अदालत मज़ीद कितना वक्त लेती है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अहमद अरकम, BNU न्यूज़, लाहौर। तानिया मरी, क्या हुकूमती लापरवाही का नतीजा या हकीकत कुछ और? हुकूमत और अपोजिशन के मुतज़ाद बयान सामने आने लगे। जहां हुकूमत सयाहों पर मलबा डालने लगी तो वहां अपोजिशन ने भी हुकूमत पर इस वाक़े को दबाने का इल्ज़ाम लगा दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं सैयद यासिर शाह की रिपोर्ट। सानेहा मरी, क्या हुकूमती लापरवाही का नतीजा या हकीकत कुछ और? हुकूमत और अपोजिशन के मुतज़ाद बयानात सामने आने लगे। एक तरफ जहां वज़ीर आज़म इमरान खान सयाहों पर मलबा डालते नजर आते हैं, वहीं अपोजिशन रहनुमा भी हुकूमत को जिम्मेदार करार देते हैं। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म इमरान खान का एक ट्वीट में कहना था कि मौसम की बिगड़ती हुई सूरत हाल और इदारों की मुसलसल ताकीद के बावजूद सयाह जोक दर जोक मरी में दाखिल होते रहे। इसके अलावा शेख रशीद ने भी बयान दिया कि ज़्यादातर अमवात सर्दी की वजह से नहीं बल्कि लोगों की अपनी लापरवाही का नतीजा है। इनका कहना था कि लोग गाड़ियों में हीटर चलाकर सो गए और उनको बंद करना भूल गए। बहुत ज़्यादा पड़ी और लोग जो है गाड़ियाँ उन्होंने चलाई रखी
اور گاڑیوں کے اندر گیس بن گئی اور وہ سو گئے یا جو کچھ بھی ہوا ہے اللہ کو پتہ ہے. سو یہ 16 آدمی جو ایک ہی مرے ہیں 20 یا 22 بندوں میں سے، وہ یہ انہی 4 گاڑیوں میں مرے ہیں. اس کے برعکس اپوزیشن نے نہ صرف حکومت پر اس واقعے کو دبانے کا الزام لگایا بلکہ وہ حکومت کی نااہلی کو اس سانحے کی بنیادی وجہ بھی قرار دیتی نظر آئی. اپنے ایک بیان میں اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کا کہنا تھا کہ اطلاعات ہیں کہ مری میں اموات زیادہ ہیں جو چھپائی جا رہی ہیں. اپوزیشن لیڈر کا مزید یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور پنجاب کے حکمران کمبل اوڑھ کر سو رہے تھے جب میڈیا نے سانحہ مری کا پول کھولا تو وفاقی وزراء کو وہاں جانے کا خیال آیا. آپ کے اور نیازی صاحب کمبل اوڑھ کے سوئے رہے، کوشش کی گئی اپنا جو ہے چیزوں کو چھپانے کی. جب میڈیا نے سب کچھ پول کھول دیے تو پھر ان کے وفاقی وزراء بھی وہاں پر چلے گئے مگر مچھ کے آنسو بہانے کے لیے. سانحہ مری خاص سیاحوں کی لاپرواہی کا نتیجہ ہو یا حکومتی نااہلی کا، وجہ جو بھی ہو، لیکن حکومت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی ٹھوس حکمت عملی وضع کرے. کیمرامین محمد احمد ارکم کے ساتھ سید یاسر شاہ، BNU نیوز، لاہور. زلزلے کے اس شدید جھٹکوں نے بنگلہ دیش اور بھارت کو ہلا کے رکھ دیا. زلزلے کی گہرائی 12 کلومیٹر جبکہ اس کا مرکز شمال مشرقی بھارت سے 140 کلومیٹر دور بتایا جاتا ہے. آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں محمد احمد ارکم کی ایک رپورٹ. زلزلے کے شدید جھٹکوں نے بنگلہ دیش اور بھارت کو ہلا کر رکھ دیا. مقامی میڈیا کے مطابق بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ اور چٹاگانگ سمیت دیگر شہروں میں صبح صبح زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے جن کی ریکٹر سکیل پر شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی. امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق بنگلہ دیش، بھارت اور میانمار کے سرحدی علاقوں میں جھٹکوں کی شدت 6.1 تھی، جبکہ بھارتی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کے جھٹکے پورے شمال مشرقی بھارت میں بھی محسوس کیے گئے. زلزلے کی گہرائی 12 کلومیٹر بتائی جاتی ہے جبکہ اس کا مرکز شمال مشرقی بھارت سے 140 کلومیٹر دور بتایا جا رہا ہے. البتہ میڈیا رپورٹس کے مطابق ابتدائی طور پر زلزلے کے نتیجے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی. دوسری جانب پاکستانی کرکٹ ٹیم بھی اپنا پہلا ٹیسٹ میچ کھیلنے کے لیے چٹاگانگ میں موجود ہے. تاہم قومی کرکٹ ٹیم کے مینیجر منصور رانا نے زلزلے کے بعد جاری بیان میں کہا ہے کہ الحمدللہ سب ٹھیک ہے. کیا مہنگائی اگلے الیکشن میں حکومت کے گلے کی ہڈی بنے گی؟ مہنگائی آئندہ انتخابات میں کتنا مؤثر کردار ادا کرے گی؟ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں سید یاسر شاہ کی رپورٹ. پٹرول 147 روپے فی لیٹر تو چینی 120 روپے فی کلو. جی جناب، جہاں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، وہیں اشیاء خورد و نوش کے بڑھتے داموں نے بھی ملک میں ایک عجیب سی لوٹ مچا رکھی ہے. ان حالات میں مہنگائی کا موضوع 2023 میں ہونے والے انتخابات میں یقینی طور پر کلیدی حیثیت کا حامل ہوگا، اور یہ بات بھی یقیناً قابل دید ہوگی کہ آنے والے الیکشنز میں حکمران جماعت کی کامیابی یا ناکامی میں مہنگائی کتنا مؤثر کردار ادا کرے گی. جو جیسے آج کل چل رہے ہیں حالات، اگر اسی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں گے تو آنے والے الیکشن میں اس کا بہت برا کردار ہوگا. اس کی ریزن کیونکہ آج دیکھا جائے کہ نیچے سے لے کر اوپر تک مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے. دوسری جانب ایک نجی ادارے کے سروے میں جب سوال کیا گیا کہ کیا عمران خان کی حکومت اب تک مہنگائی کے حوالے سے عوام کو کوئی بڑا ریلیف دے پائی ہے، تو اس حوالے سے 67% لوگوں نے نفی جبکہ صرف 33% نے ہاں میں جواب دیا. 900 روپیہ ساری دیہڑی ہے، اسی کی کر سکتے ہیں. حکومت نو کوئی سوچنا چاہیے سارے غریباں کے بارے. 900 روپیہ دیہڑی ہے، چینی لینے ہیں، گھیو نہیں آتا، گھیو لینے ہیں، پتی نہیں آتی، نمک ہے، ہر چیز ہے، ضروریات گھر دی کوئی چیز ہی نہیں پوری ہوتی. 150 روپے پیٹرول ہو گیا. اسی غریب بندے کہڑے پاسے جائیے؟ ساڈا کوئی سوچو. اب جدائی کے سفر کو میرے آسان کرو، تم مجھے خواب میں آ کر نہ پریشان. ناظرین، اشیاء ضروریہ کے جہاں اونچے دام خواب میں بھی عوام کا پیچھا نہیں چھوڑتے، وہیں یہ آفت آئندہ الیکشنز میں حکومت کی کامیابی یا ناکامی میں اہم کردار ادا کرے گی. لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ انتخابی ناکامی سے بچنے کے لیے وہ اس ضمن میں اہم کردار ادا کرے. کیمرامین محمد احمد ارکم کے ساتھ سید یاسر شاہ، BNU نیوز، لاہور. غربت اور IMF کے تجویز کردہ بھاری بھرکم ٹیکسز کے ساتھ ساتھ مذہبی انتہا پسندی بھی پاکستان میں سر اٹھاتا ایک نیا مسئلہ. آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں محمد احمد ارکم کی ایک رپورٹ. پاکستانی عوام
جو پہلے ہی معاشی و معاشرتی لحاظ سے قرضے، غربت اور IMF کی تجویز کردہ بھاری بھرکم ٹیکسز کی چکی میں پس رہے ہیں، اسی اثنا میں مذہبی انتہا پسندی نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ 2011 میں ہونے والا سلمان تاثیر قتل کیس ہو یا آسیہ بی بی کی رہائی کے بعد ہونے والے احتجاج، 2020 میں پشاور کی عدالت میں طاہر نسیم کے قتل کا واقعہ ہو یا 2021 میں سیالکوٹ کی فیکٹری میں رونما ہونے والا سری لنکن شہری کا وحشیانہ قتل، یہ سارے واقعات پاکستانی معاشرے کے لیے لمحہ فکریہ ہیں۔ پاکستان ایک ایسی سوسائٹی ہے جس میں لوگ مذہب پہ اندھا اعتماد کرتے ہیں، اور جو مذہبی ہمارے لیڈرز ہیں وہ اس چیز کو، ان کے لیے نا یہ ایک ہتھیار ہے جس کو وہ استعمال کر رہے ہیں، جس سے لوگ اس چیز کو بہت زیادہ انوالو ہو رہے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، وہ بس یہ دیکھ رہے ہیں اللہ کا نام ہے، مذہب کا نام ہے، چلو پڑھو، اس کے ساتھ چل پڑو۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اگر وہ اسلام ہے یا پھر آپ کا جو مذہب ہے اس کو کس طرح سے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ وہ بس آپ اس چیز کے پیچھے، بس اس نعرے کے پیچھے آپ جائے جا رہے ہو، جبکہ ہم اگر دیکھیں اس کو اپنی نظر سے تو ہمیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم یہ نہ دیکھیں کہ کوئی مذہب کے بارے میں کچھ کہہ رہے ہیں ہم اس کے ساتھ چلنا چاہیے، ہمیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ بات ہو کیا رہی ہے۔ مذہبی انتہا پسندی کے یہ واقعات عالمی سطح پر بھی پاکستان کی منفی تصویر پیش کرتے ہیں۔ اس حوالے سے عالمی برادری پاکستان کو مذہبی انتہا پسندی پر قابو پانے کی متعدد بار تاکید کر چکی ہے۔ پاکستان کا FATF گرے لسٹ میں جانا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں سے کہ FATF آرگنائزیشن جو ہے، جب ہم اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے قرضے مانگتے ہیں IMF سے یا ورلڈ بینک سے، تو وہ ہمیں کچھ شرائط کہتے ہیں انشور کرنے کے لیے۔ اس کے عوض جو ہم چیزیں ہیں جس میں مذہبی انتہا پسندی کو کنٹرول کرنا ان کا فرسٹ پرائرٹی ہے کہ کسی قسم کی دہشت گردی یہاں پہ نہ ہو، اور نہ جو ہمارا امیج ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے ہم کچھ شرائط قانون سازی کریں۔ اس میں ہمارا امیج آلریڈی بہت برا ہے، اس لیے IMF اور FATF کہتا ہے کہ ان شرائط پر کام کیا جائے تاکہ مذہبی انتہا پسندی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ حکومت پاکستان عالمی دباؤ کی وجہ سے قانون سازی تو کرتی ہے، لیکن مذہبی جماعتوں کی وجہ سے ملزمان کو سزا دلوانے اور عدالتوں میں عدم دلچسپی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ کیمرہ مین سید یاسر شاہ کے ساتھ محمد احمد ارکم، BNU نیوز، لاہور۔ یہ تھی خبروں کی تفصیلات۔ ایک بریک کے بعد جان سکیں گے آپ مزید خبریں ہمارے ساتھی اینکرز کے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، میں ہوں عرفا ارشد اور میں ہوں سہیب کرمانی۔ آئیے جانتے ہیں بزنس سیگمنٹ سے کچھ خبریں۔ ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی کیس میں بڑی پیش رفت، اسٹیٹ بینک اور حکومت پاکستان نے کرپٹو کرنسی پر مکمل پابندی کی سفارش کر دی۔ آئیے جانتے ہیں رضا شاہد کی اس رپورٹ میں۔ ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی کیس میں بڑی پیش رفت سامنے آئی۔ اسٹیٹ بینک اور حکومت پاکستان نے کرپٹو کرنسی پر مکمل پابندی کی سفارش کر دی۔ عدالت نے اسٹیٹ بینک اور حکومت پاکستان کو 3 ماہ کی مہلت دی کہ تمام فریقین اور سٹیک ہولڈرز اس حوالے سے ڈیلیبریشن کریں اور ایک جامعہ رپورٹ پیش کریں کہ ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی کو قانونی حیثیت دی جا سکتی ہے یا پھر اس پر مکمل پابندی لگائی جائے۔ 3 ماہ کے بعد آج ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک چیمہ کامل نے ایک رپورٹ پیش کی جس میں بتایا کہ اتفاق اس بات پر ہوا ہے کہ کرپٹو کو مکمل بین کیا جائے۔ ان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ یہ غیر قانونی کاروبار ہے اور اس کے خلاف حکومتی ادارے بھی کارروائی کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے کرپٹو یوزرز کا کہنا تھا کہ یہ فیصلہ ان کی آمدن کو کافی فرق پہنچائے گا۔ کرپٹو بالکل بین ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ جس طرح ہماری عورتیں ہیں، ہمارے مرد ہیں، جو بھی ہیں، کیا کہتے ہیں، جن کے پاس جابس نہیں ہیں، عمران خان صاحب نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ جابس دیں گے، جبکہ جابس بالکل بھی نہیں ہیں، ڈگریز بہت زیادہ، جابس نہیں ہیں، تو وہ گھر بیٹھے اپنی جو انویسٹمنٹ ہے، تھوڑی بہت سیونگ ہے، اس سے اگر تھوڑا سا منافع ہو رہا ہے تو اس سے منافع ان کو لینا چاہیے۔ کرپٹو کرنسی اگر بین ہوگی تو اس کو پاکستان کا کافی اس سے نقصان ہوگا، کیونکہ پوری دنیا ڈیجیٹلائز ہو رہی ہے اور آپ نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی باہر کے پلیٹ فارمز ہیں وہ وہاں پہ اس کی کرنسی کے لیے ایک پلیٹ فارمز بنا رہے ہیں تاکہ وہ یوز کر سکیں۔ عدالت نے اس رپورٹ کا جائزہ لینے کے بعد حکم دیا کہ یہ رپورٹ وزارت قانون اور وزارت خزانہ کو بھجوا دی جائے اور حکومت پاکستان آئین کی روشنی میں جائزہ لے کر حتمی فیصلہ کریں۔ کیمرہ مین موئز راشد کے ساتھ رضا شاہد، BNU نیوز، لاہور۔ حکومت کو ٹیکس دہندگان کا خیال آ گیا۔ ٹیکس دہندگان کو ٹیکس حکام کی ہراسانی سے بچانے کے لیے اقدامات کا اعلان۔ آئیے جانتے ہیں موئز راشد کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ، محصولات اور اقتصادی امور کو آگاہ کیا کہ حکومت نہ صرف لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گی بلکہ ٹیکس دہندگان کو ٹیکس حکام کی ہراسانی سے بھی بچائے گی۔
مزید انہوں نے کہا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو اور نیشنل ڈیٹا بیس اتھارٹی اس منصوبے پر مل کر کام کر رہے ہیں۔ شوکت ترین کا کہنا تھا کہ ایک پورٹل بنایا جائے گا جو لوگوں کے اثاثوں اور اس پر واجب الادا ٹیکس کے بارے میں معلومات فراہم کرے گا۔ حکومتی حلقوں کا کہنا ہے کہ اس سے ٹیکس چوری کرنے والوں کی گرفت ہو سکے گی۔ ہمارا پاکستان کا حق بنتا ہے کہ یہ ہماری املاک ہیں، ان کو جو بہتر کیا جاتا ہے وہ انہی ٹیکس سے ہی کیا جاتا ہے۔ اگر ان ٹیکس سے ہم نہیں پے کریں گے تو یہ چیزیں کیسے جو ہے اپنا ڈیولپ ہوں گی، کیسے ہوں گی؟ تو بہت بہتر نظام ہے، جب آپ ایک لائنوں میں جاتے تھے، اپنا ٹائم نکال کے جاتے تھے، تو اس سے بہت بہتر کیا حکومت نے کہ آپ کو آن لائن یا گھر بیٹھے ہی آپ اس کو جو ہے پے کرتے ہیں اور پے کر کے جو ہے اپنا ایزی ہو جاتے ہیں آپ۔ تو یہ ٹیکس پے کرنا چاہیے اور یہ ہمارا حق بنتا ہے کیونکہ یہ ہمارا ہی ملک ہے اور ہمیں۔ کیمرہ وومن رضا شاہد کے ساتھ BNU نیوز لاہور۔ IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے قومی اسمبلی میں ٹیکس چھوٹ ختم اور سیلز 17% کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ آئیے جانتے ہیں رضا شاہد کی اس رپورٹ میں۔ IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے قومی اسمبلی میں ٹیکس چھوٹ ختم اور سیلز ٹیکس 17% کرنے کی منظوری دے دی۔ حکومت نے IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے عوام پر مہنگائی کا بوجھ مزید بڑھا دیا۔ قومی اسمبلی سے منی بجٹ کی منظوری کے بعد ادویات، ان کی تیاری میں استعمال ہونے والا خام مال، 500 روپے سے زائد مالیت اور 200 گرام سے زائد وزن کا حامل، بچوں کا دودھ، ڈائپر، پنیر، دہی، مکھن، کریم، دیسی گھی اور مٹھائیاں مہنگی ہو جائیں گی۔ منی بجٹ میں تقریباً 150 اشیاء پر سیلز ٹیکس بڑھانے کی منظوری دے دی۔ موبائل فون پر ٹیکس 10 سے بڑھا کر 15% کر دیا، جس سے 17 ارب اضافی روپے کا ٹیکس وصول ہوگا۔ چھوٹی دکانوں پر فروخت ہونے والی ڈبل روٹی، بند، نان، شیر مال پر تو ٹیکس لاگو نہیں ہوگا، مگر ایک ٹیئر میں شامل فوڈ چینز، ریسٹورنٹس اور مٹھائی کی دکانوں پر ان کی اشیاء پر ٹیکس لگے گا۔ اس کے علاوہ 1800 سی سی کی مقامی اور ہائبرڈ گاڑیوں پر 8.5% اور 2500 سی سی گاڑیوں پر 12.75% ٹیکس لگے گا۔ اس کے برعکس عوام کا کہنا ہے کہ ٹیکس کا بوجھ پھر سے برداشت کرنا پڑ رہا ہے اور اس مہنگائی کے دور میں گزارا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بجٹ لے کے آ کے لوگ پہ زیادہ ٹیکس کیا ہے، اس طرح منی بجٹ بھی عوام کے اوپر طوفان کی طرح آیا ہے۔ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیوں پہ کس طرح انہوں نے ٹیکس لگایا ہے، گاڑیوں کی جو پہلے پرائسز تھی اور اب کی پرائسز۔ منی بجٹ کے بعد تقریباً ہر طبقے کے لوگ کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ پٹرول کی پرائسز بھی دیکھ لیں۔ ریسنٹلی میں نے بجٹ آیا ویری ڈسپوائنٹنگ، ہر چیز کی پرائسز بہت زیادہ انہوں نے بڑھا دیا ہے، پیٹرول ہے وہ ہر دوسرے دن مہنگا ہو رہا ہے اور جو لوگوں کی تنخواہیں ہیں وہ وہیں کے وہیں ہیں، تو اس حالات میں اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار پیپل ٹو سروائیو۔ کیمرہ مین موئز راشد کے ساتھ رضا شاہد، BNU نیوز لاہور۔ مہنگائی میں کمی ہوگی، عوام حوصلہ رکھیں، شوکت ترین کی عوام کو تسلیاں۔ آئیے جانتے ہیں موئز راشد کی اس رپورٹ میں۔ کرونا کے پیش نظر تمام دنیا کی عالمی منڈی کے اندر ڈالر کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ نہ تھم سکا اور پاکستان بھی ان ممالک میں سے ہے جس میں مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اس معاملے پر مشیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا تھا کہ عوام کو صبر سے کام لینا چاہیے اور آنے والے وقت میں مہنگائی میں کمی ہونے کی توقع رکھتے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنی سبسڈیاں دے سکیں ہم دے دیں آپ کو، لیکن یہ تھوڑا سا صبر کریں اور آپ دیکھیں گے انٹرنیشنلی یہ پرائسز نیچے آئیں گی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ کی تاریخ میں نجی شعبے کی سب سے بڑی اولین عوامی فروخت، کمپنیز کے شیئرز میں اضافہ۔ آئیے جانتے ہیں رضا شاہد کی اگلی رپورٹ میں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ کی تاریخ میں نجی شعبے کی سب سے بڑی اولین عوامی فروخت، پاکستان میں اسمارٹ فونز کے سر فہرست تقسیم کار کمپنی ایئر لنک کمیونیکیشن لمیٹڈ کے شیئر کی مانگ پہلے روز ہی 1.64 گنا زائد رہی۔ خریدے گئے شیئرز کی مالیت 6.44 ارب روپے رہی۔ ایئر لنک کے شیئرز ملک کے بڑے سرمایہ کار بینکنگ اور بروکریج فرم JS گلوبل نے بطور کنسلٹنٹ اور مشترکہ مینیجر عوامی خریداری کے لیے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں پیش کیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے نوجوانوں کے لیے مفت ہائی ٹیک کورسز کے منصوبے کے تیسرے بیچ کا افتتاح کر دیا۔ آئیے جانتے ہیں موئز راشد کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان نے نوجوانوں کے لیے مفت ہائی ٹیک کورسز کے منصوبے سکلز فار آل پروگرام کے تیسرے بیچ کا آغاز کر دیا۔ 60,000 نوجوانوں کے لیے رجسٹریشنز اوپن کر دی گئی۔
سربراہ کامیاب عثمان ڈار نے نوجوانوں کے نام پیغام میں کہا ہے کہ نوجوانوں کو جدید ترین ہائی ٹیک اور ٹیکنیکل تربیت کی فراہمی کا تیسرا مرحلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ ملک بھر میں 1000 تعلیمی اداروں میں 60,000 سکلز اسکالرشپ مختص کر دی گئی ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ اس پروگرام کی مدد سے پاکستان کے نوجوان خوشحالی اور ترقی کی راہ پر چلیں گے اور ساتھ ساتھ اس پروگرام کے ذریعے پاکستان کی پہلی نیشنل یوتھ کونسل بنائی جائے گی۔ پاکستان کے بہترین نوجوانوں پر مشتمل پاکستان کی تاریخ کی پہلی نیشنل یوتھ کونسل بنائی جائے گی اور مجھے فخر ہے کہ وہ نیشنل یوتھ کونسل آج بن چکی ہے اور اس نیشنل یوتھ کونسل کے نوجوان جو ہیں وہ عالمی سطح پر پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اگلے ماہ ہماری یوتھ کونسل چائنا یوتھ ایکسچینج پروگرام پہ جا رہی ہے اور واپسی پر پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ نیشنل یوتھ کونسل کی ملاقات بھی طے پا چکی ہے۔ دوسرا، پاکستان کے نوجوان نسل اس پروگرام سے نہایت خوش نظر آتے ہیں۔ This program brings a lot of opportunities for fresh graduates in the world of technology, and now program has opened a lot of jobs and freelancing opportunities internationally and locally. I would not have been able to afford this expensive international training course if it was not offered by NAFTA. کیمرہ وومن رضا شاہد کے ساتھ BNU نیوز لاہور۔ ٹک ٹاکر حریم شاہ کو کون سی جادو کی چھڑی مل گئی؟ پاکستان سے بھاری رقم لے کر بآسانی لندن پہنچنے کا دعویٰ کر لیا۔ آئیے جانتے ہیں رضا شاہد کی اس رپورٹ میں۔ ٹک ٹاکر حریم شاہ کو کون سی جادو کی چھڑی مل گئی؟ پاکستان سے بھاری رقم لے کر بآسانی لندن پہنچنے کا دعویٰ کر دیا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کر کے کہا، دیکھو کتنی آسانی سے کتنی زیادہ رقم لے کر لندن آئی ہوں، نہ کسی نے روکا نہ کوئی روک سکتا تھا۔ اماؤنٹ لاتے وقت تھوڑا خیال رکھیے گا کیونکہ آپ کو پکڑ لیتے ہیں۔ مجھے تو کسی نے کچھ نہیں کہا، آپ کو پتہ ہے، اور کہہ بھی نہیں سکتے۔ میں تو بہت ایزیلی سیف طریقے سے آگئی تھی، لیکن پاکستان کا جو قانون ہے وہ غریب کو زیادہ۔ حریم شاہ کی غیر ملکی کرنسی کے ساتھ ویڈیو وائرل ہوئی، اس کے بعد FIA بھی جاگ گئی۔ FIA کے ڈائریکٹر عامر فاروقی کا کہنا ہے حریم شاہ کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کو اس کے حوالے سے خط لکھ دیا گیا ہے کہ آیا جو انہوں نے ویڈیو میں پیسہ دکھایا وہ لندن میں ڈکلیئر کیا ہے یا نہیں۔ انہوں نے 10 جنوری کو کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دوحہ کا سفر قطر ایئر ویز کے ذریعے طے کیا۔ FIA کا کہنا ہے کہ منی لانڈرنگ کی تحقیقات ان کے خلاف شروع کر دی گئی ہیں اور جب یہ ملک واپس آئیں گی تب بھی ان سے اس حوالے سے پوچھ گچھ کی جائے گی۔ اسی صورتحال کے برعکس حریم شاہ نے ایک اور ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ ویڈیو میں دکھایا گیا پیسہ ان کا نہیں بلکہ لندن میں رہائشی ان کے بھائی کا ہے۔ ایئرپورٹ پر چیکنگ ہوئی تھی مگر بتایا کہ ورک ویزا پر لندن جا رہی ہوں، جس کی بنا پر وہ بآسانی لندن پہنچی لیگل طریقے سے۔ دوسرا یہ کہ اماؤنٹ جو تھی وہ میرے بھائی کی تھی، میں نے جسٹ ایسے میں نے کہا کہ میں بنانا چاہ رہی ہوں تو ان کی پرمیشن سے میں نے بنایا، انہوں نے اجازت دی تو میں نے بنایا۔ کیمرہ مین موئز راشد کے ساتھ رضا شاہد، BNU نیوز لاہور۔ ایک بریک کے بعد آپ لوگ دیکھ سکیں گے BNU ہیلتھ سیگمنٹ سے کچھ خبریں۔ میں ہوں کامران خان، آئیے چلتے ہیں BNU کی صحت کی خبروں کی جانب۔ اومیکرون کے کیسز میں اضافہ، لاہور میں شرح 10% سے زائد ریکارڈ، ہسپتالوں میں الرٹ جاری۔ آئیے جانتے ہیں مائدہ جبین کی اس رپورٹ میں۔ دنیا میں لاکھوں افراد کی ہلاکت یہ بات ثابت کر چکی ہے کہ کرونا کس قدر جان لیوا بیماری ہے، لیکن پاکستان میں ابھی بھی اکثریت بے احتیاطی برت رہی ہے۔ جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ کووڈ-19 کا ایک اور ویریئنٹ سامنے آیا ہے، اومائکرون۔ یہ بھی ویسے ہی انفیکشن پھیلاتا ہے جیسے پچھلے ویریئنٹس نے پھیلایا ہے، اس لیے ہمیں ویسے ہی SOPs کو فالو کرنا ہے جیسے ہم شروع سے کرتے ہوئے آئے ہیں۔ مثلاً ماسک لگانا، آپس میں فاصلہ رکھنا، اور اگر آپ کو نزلہ یا زکام کی شکایت ہوتی ہے تو پھر آپ اپنا علاج کروائیں اور دوسروں سے فاصلہ رکھیں۔ جس طرح سے لوگوں نے سمجھا ہوا ہے کہ یہ والا ویریئنٹ جو ہے وہ اتنا انفیکشیس نہیں ہے، اتنی زیادہ بیماری نہیں پھیلاتا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ بھی ویسے ہی بیماری پھیلاتا ہے اور ہم روز ہسپتال میں اس کے کیسز دیکھ رہے ہیں۔ ہر 3-4 مہینے بعد نیا ویریئنٹ آ جاتا ہے جس کو ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے۔ ہماری اسٹڈیز متاثر ہوتی ہیں اور کاروبار متاثر ہوتے ہیں، تو لوگ بھی یوزڈ ٹو ہو گئے ہیں، اس لیے جو ہے نا وہ بڑا ریزسٹنٹ ہو گئے ہیں کہ وہ SOPs کو فالو کریں۔ کم فالو کرنا شروع کر دیا لوگوں نے، اور مجھے لگتا ہے کافی مشکل ہے ان کو دوبارہ منانا کہ آپ SOPs کو فالو کریں۔
तो डॉक्टर्स का भी यही कहना है कि हमें इस वेरिएंट को जो है वो सीरियस लेना चाहिए. ये वेरिएंट भी उतना ही जो है वो ख़तरनाक है जितना कि स्टार्टिंग में कोविड आया था. लोग पहले तो SOPs फॉलो कर रहे थे, लेकिन दरमियान में आकर अब के टाइम में भी लोग जो है SOPs को फॉलो नहीं कर रहे हैं. हमें जो है वो एहतियात लेनी चाहिए और मुख्तलिफ जो पब्लिक प्लेसेस हैं उसके ऊपर भी जो है वो ये देखने को नज़र आ रहा है कि SOPs को बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया जा रहा और इसकी मज़ीद जो हैं वो केसेस हमें देखने को सामने आ रहे हैं, तो हमें एहतियात करनी चाहिए. कैमरामैन हसन खान शेरवानी के साथ मायदा जबीन, BNU न्यूज़. कोरोना के साथ साथ डेंगू मच्छर ने भी मुल्क में अपने पंजे गाड़ लिए. हज़ारों की तादाद में लोग जानलेवा मच्छर का शिकार. पंजाब में खतरनाक मच्छर ने 149 अफराद को काट लिया. आइए जानते हैं मायदा जबीन की इस रिपोर्ट में. मुल्क भर में एक मच्छर की भरमार, अस्पतालों में जगह कम पड़ने लगी, हज़ारों अफराद डेंगू का शिकार. जानलेवा मच्छर ने पंजाब को निशाने पर रख लिया. मजीद 169 अफराद डेंगू की बुखार में मुब्तला. सूबे में जगह कम पड़ने लगी. वज़ीर सेहत पंजाब ने एक्सपो सेंटर फाल करवा दिया. रावलपिंडी में भी मूजी मच्छर ने 71 अफराद को काट लिया. खैबर पख्तूनख्वा में मजीद 135 अफराद जानलेवा बीमारी में मुब्तला. पेशावर में भी 38 अफराद जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला. कराची में भी मच्छर के वार जारी. डिप्टी कमिश्नर ने स्प्रे करने की हिदायत जारी है. बूस्टर डोज का राउंड शुरू. अब शहरी 2 डोज लगवाने के 6 माह बाद अपनी मर्जी की बूस्टर डोज लगवा सकते हैं. आइए जानते हैं मायदा जबीन की इस रिपोर्ट में. NCOC की जानिब से बूस्टर डोज लगवाने के लिए उम्र की हद 30 साल से ज़ायद मुकर्रर की गई है और कोरोना की बूस्टर डोज का ये सिलसिला 1 दिसंबर से शुरू कर दिया गया है. जहाँ तक बूस्टर डोज का सवाल है, बूस्टर डोज इसलिए कंपल्सरी है कि वैक्सीनेशन जो है कोविड की वो एक मैकेनिज़्म है जो आपके बॉडी में जाके आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है और उस जो कोरोना है उससे डेवलप करने के लिए जो उसके सेल्स हैं एक इम्यूनिटी बनाता है. आपके पास अब नई जो वेव आ रही है ओमिक्रॉन की, उसके लिए भी ज़रूरी है और दूसरा एक आपकी बॉडी मैकेनिज़्म के लिए वैक्सीनेशन होना ज़रूरी है. जी मैंने पहले जो 2 लगवा ली है इंजेक्शन, ठीक है, कोरोना वैक्सीन के. अब तीसरे की बारी आ रही है, उसके बारे में सोच रहा हूँ लगवाऊँ कि ना लगवाऊँ. अगर जैसे ज़हन बनेगा वैसे करूँगा. अभी तक तो कोई समझ नहीं आ रही. अभी इसी सोच में पड़ा हूँ क्या करना चाहिए. मजबूरी भी है, लगवानी भी पड़ेगी. नहीं लगवाते तो कोई मसला मसाइल भी खड़ा हो सकता है. अगर बच्चों को घर को देखना है, नौकरी को देखना है, तो मद्देनज़र रखते हुए ये लगवाना पड़ेगा तीसरा. जी, तो जो आवाम का रद्द-ए-अमल सामने आया है बूस्टर डोज़ को देखते हुए, उनका कहना है कि कुछ लोगों का कहना है कि वो बूस्टर डोज़ ज़रूर लगवाएंगे, ये हमारी इम्यूनिटी को बेहतर करती है और हम हर किस्म का वो इकदाम जो है वो करने के लिए तैयार हैं जो कि हमें कोविड-19 से जो है वो बचाएगी. और उसके साथ साथ जो कुछ लोग हैं उनका सिर्फ ये कहना है कि वो सिर्फ ये जो बूस्टर डोज़ है वो मजबूरी की खातिर लगाने को तैयार है, लेकिन वो अभी भी इस पर सोच विचार कर रहे हैं कि उनको ये लगवानी है कि नहीं लगवानी है. लाहौर एक बार फिर फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से अव्वल नंबर पर. आलूदगी की वजह से सांस में बीमारियों का इजाफा. आइए जानते हैं मायदा जबीन की इस रिपोर्ट में. वस्ती पंजाब में फ़िज़ाई आलूदगी ख़तरनाक हदों तक छूने लगी. आज फिर लाहौर दुनिया भर में फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से पहले नंबर पर है. भारत में फसलों की बाक़ियात जलाने से आलूदगी में मुसलसल इजाफा हो रहा है. अब भारतीय आगाम के मुताबिक भारतीय पंजाब में 47,000 मकामात पर आग लगाएगी, जिसकी वजह से फ़िज़ा में आलूदगी बढ़ती जा रही है. तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से अवाम के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान. सेहत कार्ड तकसीम जनवरी 2022 से जारी की जाएगी. आइए जानते हैं मायदा जबीन की इस ख़ुसूसी रिपोर्ट में. तहरीक इंसाफ हेल्थ प्रोजेक्ट कार्ड की तकसीम जनवरी 2022 से शुरू कर दी गई है. कार्ड की तकसीम ख़ानदान के सरबराह के नाम पर की जाएगी और यह कार्ड हर शहरी के लिए मैसर है. ये कार्ड एक मखसूस तरीके के जरिए इशू किया जाएगा और यह आवाम की बुनियादी सहूलियात को मद्देनजर रखते हुए बनाया गया है. मुझे मेरे नॉलेज में नहीं है कि किसी ने बनवाया, लेकिन ये मैं TV पे अनाउंसमेंट देख रहा हूँ कि इसमें कुछ अपना मोबाइल पे भी आती हैं कारें, उसमें भी आता है कि जी वो कार्ड बनवाएं 7181 कुछ ऐसे करके नंबर बता रहे हैं वो, तो उस पर आप कॉल करें तो आपका कार्ड बन जाएगा. उसमें 1000 रुपये माहाना आपको बचत होगी. लेकिन मैं जब भी जाता हूँ चक्कर लगा के थक गए. वो कह रहे अभी तक फंड नहीं आया, उन्होंने हमें कोई सूरत नहीं दी है, तो हम इसको इस्तेमाल में नहीं ले सकते. तो मैंने तो अपना खर्चा करके 40-50 हज़ार लगाया, तो लेकिन मेरे को किसी काम नहीं आया. तो मैं तो काफ़ी देर से कह रहा था कि जाता हूँ आता हूँ, वो रोज़ चक्कर लगा के थक गया. लेकिन मेरा ना इस हुकूमत के अब कोई एतबार सा उठ गया कि बात तो सच्ची करते नहीं. कह रहे थे आप जब भी जाएंगे आपको रिसीव मिलेगा, ये होगा वो होगा. कोई मुझे फ़ायदा इस चीज़ का मिला.
جی جو لوگوں کا جو رد عمل دیکھنے کو سامنے آیا ہے صحت کارڈ کی جو حکومت نے اس کو کیمپین سٹارٹ کی، اس کے اوپر ان کا کہنا ہے کہ پہلے جو صحت کارڈ بنوائے گئے تھے وہ صحت کارڈ ان کے کسی بھی کام نہیں آئے تھے، وہ صرف الماریوں میں رکھنے کے لیے تھے. انہوں نے وہ صحت کارڈ استعمال کرنے کی کوشش بھی کی لیکن ان سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، بلکہ ان کو اپنے ہی جیب سے جو ہے وہ پیسے لگانے پڑے اپنی کوئی بھی جو ہسپتال کے اخراجات ہیں ان کے لیے. اور دوسری جانب کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ وہ یہ صحت کارڈ کی جو کیمپین ہے انہوں نے پہلی دفعہ سنی ہے اور وہ یہ صحت کارڈ بنوانے کے لیے پورا امید ہے، ان کو اس پراپر پروسیجر کے بارے میں بھی جو ہے وہ آگاہی ہے اور وہ ضرور یہ بنوائیں گے. لاک ڈاؤن کی پابندیوں کی وجہ سے عوام ذہنی امراض کا شکار ہونے لگ گئی. لوگوں نے خود کو گھر میں بند کر لیا جس کی وجہ سے ڈپریشن کی شرح میں اضافہ. آئیے جانتے ہیں مائدہ جبین کی خصوصی رپورٹ میں. لاک ڈاؤن کی پابندیوں کی وجہ سے پاکستان میں ذہنی مسائل کی شرح میں اضافہ دیکھنے کو سامنے آیا ہے. لاک ڈاؤن جیسی ہے آپ نے دیکھا کہ ہر چیز کا ایک فلو خراب ہو گیا. اب میں دوستوں میں اٹھنے بیٹھنے والا بندہ تھا، وہ بھی ساری چیزیں ختم ہوئی تو کافی کہتے ہیں کہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور ایک میں ڈپریشن کی طرف بھی چلا گیا کہ گھر میں آپ بیٹھے ہو ایک ہی کمرے میں کچھ کر بھی نہیں سکتے، تو مجھے اس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ واقعی میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. کووڈ-19 جب آیا تو اس کے بعد لاک ڈاؤن لگ گیا تو یہ کافی مشکل وقت تھا جس میں مجھے ڈپریشن ہو گیا، مجھے انزائٹی ہو گئی. اور انزائٹی کے بعد ایسا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے دنیا ختم ہو جائے گی میرے لیے. تو مالی مشکلات بھی آئیں، ہمارا کاروبار جو تھا کام تھا وہ رک گیا. تو جیسے ہی لاک ڈاؤن کھلا ایسا ایسا نارملائزیشن ہوئی، حالات بہتر ہوئے تو پھر ہماری بھی پھر حالات بہتر ہوئے اور اس کے ساتھ ڈپریشن اور انزائٹی کے اندر بھی بہتری آئی، ختم ہوا ہے. جی تو لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کے کاروبار متاثر ہوئے تو جس کی وجہ سے ان کو ذہنی دباؤ اور ٹینشن، اور جو کہ کچھ تو ڈپریشن میں چلے گئے تھے، اور کچھ کا کہنا یہ ہے کہ وہ معمول کے مطابق اپنے دوستوں سے ملاقات نہیں کر سکتے تھے. صرف ایک گھر میں ایک ہی جگہ پر رہنا ان کے لیے انزائٹی اور ڈپریشن کا باعث بن رہا تھا. کیمرہ مین حسن خان شیروانی کے ساتھ مائدہ جمین، BNU نیوز. ہیلتھ کے سیگمنٹ سے اتنا ہی. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے اسپورٹس کا سیگمنٹ. ویلکم بیک، میں ہوں احمد ارکم. آئیے جانتے ہیں اسپورٹس سیگمنٹ سے کچھ خبریں. ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں تیسری پوزیشن کے لیے روایتی حریف بھارت کے خلاف میچ میں پاکستان کو ناکامی کا سامنا. آئیے جانتے ہیں کامران خان کی اس رپورٹ میں. ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستانی ٹیم نے 4th پوزیشن حاصل کی. 3rd پوزیشن کے لیے روایتی حریف بھارت کے خلاف میچ میں پاکستان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان نے ٹورنامنٹ میں 6 میچ کھیلے جس میں پاکستان نے صرف واحد کامیابی بنگلہ دیش کے خلاف حاصل کی. ٹورنامنٹ میں ٹیم پاکستان کا بھارت کے خلاف 2 دفعہ سامنا ہوا اور دونوں دفعہ پاکستان ٹیم ہار گئی. لیگ میچ میں 3-2 جبکہ برونز میڈل کے میچ میں بھارت کے خلاف 4-3 سے شکست کا سامنا کرنا پڑا. ایک لیگیسی ہے جو ہمیشہ سے ہم نے دیکھی ہے کہ ہمارے پاس ورلڈ کلاس پلیئر رہے ہیں، لیکن آج کل کے زمانے میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم ڈیلی بیسس کے اوپر ہار رہے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں مایوسی ہوتی ہے کہ کیا وہ لیگیسی دوبارہ کنٹینیو ہوگی، کیا ہم اس طرح کے کھیل کو دوبارہ سے دیکھ پائیں گے یا مس کر پائیں گے یا نہیں. اور مایوسی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. ٹیم تو اچھا کھیلی ہے ہماری، لیکن جو سی پولیٹکس انوالو ہے اس کی وجہ سے ہماری ٹیم آگے نہیں بڑھ پا رہی. اسے پاکستانی ہاکی ٹیم کا سیاہ دور کہا جا سکتا ہے. ماضی میں ہاکی پر پاکستان کا راج تھا، البتہ آج پاکستان ہاکی پوری دنیا کے لیے حسرت اور ریاسی ایک تصویر بنا ہوا ہے. فیڈریشن کی غیر مستقل پالیسیز اور حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے پاکستان کے قومی کھیل کو ناتلافی نقصان پہنچ چکا ہے. عام عوامی سوال کرتی ہے کہ کیا پاکستان ہاکی اپنے عروج پہ دوبارہ جا سکے گی. کیمرہ مین ہمایوں شاہد کے ساتھ کامران خان، BNU نیوز، لاہور. ویسٹ انڈیز کا دورہ پاکستان، مہمان ٹیم میں شامل 3 افراد کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا. تیسرے میچ سے قبل خبر آئی کہ کھلاڑیوں سمیت کورونا کے شکار کی تعداد 9 سے زائد ہو گئی. بالآخر دونوں بورڈز نے مشترکہ پریس کانفرنس کی جس میں لاہور میں ہونے والی ODI سیریز کو منسوخ قرار دے دیا گیا. آئیے جانتے ہیں کامران خان کی اس رپورٹ میں. 3 T20 میچز اور 3 ODI میچز کھیلنے کے لیے ویسٹ انڈیز کی ٹیم 9 دسمبر کو کراچی پہنچی. ابھی ایک میچ ہی ہوا تھا کہ مہمان ٹیم میں شامل 3 افراد کو کورونا ہو گیا. تیسرے میچ سے قبل خبر آئی کہ کھلاڑیوں سمیت کورونا کے شکار افراد کی تعداد 9 سے زائد ہو گئی ہے. بالآخر دونوں بورڈ نے مشترکہ پریس کانفرنس کی
जिस में लाहौर में होने वाली ओडीआई सीरीज को मनसूख करार दे दिया गया। मेहमान टीम का कहना था कि मनसूख होने वाले मैचेस को 2022 जून में मुकम्मल किया जाएगा, लेकिन आखिरी टी20 मैच मेडिकल टीम की मुशावरत से मुकम्मल किया गया। हमें वेस्ट इंडीज़ टीम का लाहौर में बहुत शिद्दत से इंतज़ार था कि हम उनके मैचेस देखें, लेकिन क्योंकि उनकी टीम में कुछ कोरोना के केसेस निकल आए हैं, हम वो मैचेस नहीं देख सके। वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम 3 टी20 मैचेस नेशनल स्टेडियम कराची में खेलने के बाद अपने वतन वापस रवाना हो चुकी है। आइंदा साल के बिजी शेड्यूल को देखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इजाफी मुहतात होना पड़ेगा और इजाफी तदाबीर इख्तियार करना होगी, वरना पाकिस्तान को कोरोना की वजह से लातलाफी नुकसान पहुंच सकता है। कैमरामैन हुमायूं शाहिद के साथ कामरान खान, BNU न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान सुपर लीग का ड्राफ्ट मुकम्मल। शायकीन एंटरटेनमेंट का तड़का लगाने के लिए हो जाएं तैयार। मेगा इवेंट के आगाज में सिर्फ 5 दिन का इंतजार। कामरान खान की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान सुपर लीग का ड्राफ्ट मुकम्मल होते ही एंटरटेनमेंट का तड़का तो लग ही चुका है। रही बात मैचेस की, तो पाकिस्तान सुपर लीग में 34 मैचेस रखे गए हैं। इस मरतबा भी 6 टीमें पाकिस्तान सुपर लीग का हिस्सा हैं, जिसमें कराची किंग्स, क्वेटा ग्लैडिएटर्स, लाहौर कलंदर्स, मुल्तान सुल्तान, इस्लामाबाद यूनाइटेड और पेशावर ज़ल्मी हैं। मुल्तान सुल्तान दिफाई चैंपियन है, जिसने पिछले साल पेशावर ज़ल्मी को फाइनल में मोहम्मद रिजवान की क़यादत में शिकस्त दी थी। PSL के तमाम मैचेस लाहौर और कराची में खेले जाएंगे, यानी कराची और लाहौर में ही मेला सजेगा। साल इसका इंतज़ार करते हैं, तो मेरी फेवरेट टीम वो टीम है जिसमें अफरीदी होता है, तो क्योंकि वो मेरा शुरू से फेवरेट प्लेयर है, तो इसलिए मैं उसकी टीम को सपोर्ट करता हूँ। एक्साइटेड हूँ PSL के लिए, और मुझे जिस तरह के मैं एक लाहौर के अंदर का बहुत डिवोटेड सपोर्टर हूँ, तो मुझे उम्मीद है कि शाहीन अफरीदी अपना बेस्ट देंगे, उनकी कैप्टनसी में इंशाल्लाह हम जीतेंगे। मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ PSL के लिए, और मेरा फेवरेट प्लेयर बाबर आजम है, और इसलिए मैं कराची टीम को सपोर्ट कर रहा हूँ। पाकिस्तान सुपर लीग, जहां पर खिलाड़ियों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि वो कौमी टीम में अपनी जगह बना सके, वहीं पर शायकीन के लिए एक बहुत बड़े एंटरटेनमेंट का ये हिस्सा होती है। शायकीन का कहना है कि लाहौर कलंदर के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी की प्रेजेंस में वो ये उम्मीद रखते हैं कि लाहौर अपना कप इस बार घर लेकर आएगी। वहीं पर कुछ लोग शाहिद खान अफरीदी को सपोर्ट करते हुए क्वेटा टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, और कुछ लोग कराची किंग्स के नए कप्तान बाबर आजम की शक्ल में एक अच्छे मैचेस का उम्मीद रखते हैं। कैमरामैन हुमायूं शाहिद के साथ कामरान खान, BNU न्यूज़, लाहौर। ICC अवार्ड्स में पाकिस्तानी खिलाड़ियों की धूम। हर कैटेगरी में कौमी सितारे सबसे आगे। आइए जानते हैं कामरान खान की इस रिपोर्ट में। ICC अवार्ड्स में पाकिस्तानी खिलाड़ियों की धूम। हर कैटेगरी में कौमी सितारे सबसे आगे। शाहीन शाह अफरीदी क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए नामजद हुए, जबकि इंग्लैंड के खिलाड़ी जो रूट और न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन भी इसी फहरिस्त में शामिल हैं। बेहतरीन खिलाड़ियों का खिताब लेने के लिए सबसे मजबूत उम्मीदवार मोहम्मद रिजवान भी हैं, जिन्होंने 2021 में अपने बैट से न सिर्फ पाकिस्तान को कई मैच जितवाए, बल्कि सबसे ज़्यादा रन स्कोर करने वाले खिलाड़ी भी बन गए। इसके साथ साथ मोहम्मद रिजवान T20 के सबसे बेहतरीन खिलाड़ियों की फहरिस्त में भी शामिल किए गए हैं। वाइट बॉल क्रिकेट के किंग बाबर आजम भी वनडे के सबसे बेहतरीन बैट्समैन की दौड़ में शामिल हैं। बाबर अच्छा भी खेला है एज एन प्लेयर, और साथ वो कैप्टन भी था, तो उसने पाकिस्तान टीम की रैंकिंग बहुत ऊपर लेके गया, तो इसलिए बाबर डिज़र्व करता है। रिजवान को मिलनी चाहिए यार। सबसे पहली बात, जो उसने इस दफ़ा ICC वर्ल्ड कप में T20 के जो परफॉर्मेंस दी है, उसके अलावा इस साल की उसकी बेस्ट परफॉर्मेंस रही है। 2000 प्लस उसने स्कोर किया है एक कैलेंडर ईयर में, जो सबसे बड़ी बात है। इंटरनेशनल क्रिकेट में जहां 2021 पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत बेहतर रहा है, वहीं पर अगर हमारे खिलाड़ियों की बात की जाए तो एक तरफ मोहम्मद रिजवान के 2000 रन हैं, जो रिकॉर्ड हिस्ट्री है, और दूसरी तरफ बाबर आजम की बेहतरीन कैप्टनसी और T20 और ODI में नंबर 1 पोजीशन है। शायकीन का कहना है कि क्रिकेटर ऑफ द ईयर अवार्ड हमारे पाकिस्तानी प्लेयर्स को ही मिलना चाहिए। कैमरामैन हुमायूं शाहिद के साथ कामरान खान, BNU न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तानी टीम का वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के हाथों शिकस्त के बावजूद भी पाकिस्तानी टीम को ICC प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में $6 लाख का इजाफी इनाम। आइए जानते हैं हुमायूं शाहिद की इस रिपोर्ट में।
पाकिस्तानी टीम का ऑस्ट्रेलिया के हाथों शिकस्त के बावजूद भी पाकिस्तानी टीम को आईसीसी प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में $6 लाख का इजाफी इनाम दिया गया। आईसीसी का कहना था कि जो टीम भी ग्रुप स्टेजेस में एक मैच जीती है तो उनको $40,000 दिए जाते हैं। क्योंकि पाकिस्तान ने अपने ग्रुप स्टेजेस के सारे मैच जीते हैं तो 2 लाख ग्रुप स्टेजेस से और 4 लाख सेमीफाइनल में पहुंचने के टोटल 6 लाख रकम जो पाकिस्तानी टीम को बतौर इनाम आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में मिली। कार्ड्स ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पैकेजेस मॉल लाहौर में ऑटो शो का इनेकाद, जिसमें मुल्क भर से लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। आइए जानते हैं कामरान खान की इस रिपोर्ट में। पूरी दुनिया में मशहूर मोटर स्पोर्ट्स जिसको पाकिस्तान में मनचलों का खेल कहा जाता है, पाकिस्तान में अपनी तरक्की के मनाजिल बड़ी तेज़ी से तय कर रहा है। इस सिलसिले में कार्स ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पैकेजेस मॉल लाहौर में ऑटो शो का इनेकाद किया गया, जिसमें मुल्क भर से लोगों ने शिरकत की। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो पाकिस्तान में शोज होते हैं ये लोग इनफरादी तौर पर करवाते हैं, प्राइवेटली इंडिविजुअली करवाते हैं। हुकूमत को चाहिए कि इस तरह के शोज ऑर्गेनाइज करवाएं ताकि पाकिस्तानी कार कल्चर जो है वो प्रमोट हो। ये पूरा साल हम लोग मेहनत करते हैं, गाड़ियाँ बनाते हैं और एक साल में फिर एक शो होता है, उसमें आगे हम अपनी गाड़ियों का अपना जो है हमारा जो हमने प्रोडक्ट तैयार किया होता है उसको हम शोकेस करते हैं। एक हमारी मेहनत होती है इसमें और हमारा शौक भी होता है। तो जब लोग आते हैं प्रेस करते हैं तो ऑब्वियसली हमें अच्छा भी लगता है। तो इस तरह के शोज़ और ज़्यादा होने चाहिए ताकि जो यंगस्टर्स हैं उनका ध्यान भी इस तरफ लगा रहे और ये इंडस्ट्री है मनचले कहलाए जाने वाले नौजवानों की फरियाद ये है कि प्राइवेट सतह पर तो यहाँ एक साल में एक इवेंट ही होता है, लेकिन अगर हुकूमती सतह पर ऐसा कोई इवेंट हो तो ये अपनी सलाहियत को जौहर वहाँ भी उन्मा सकते हैं और इसे स्पोर्ट्स को इंटरनेशनल सतह पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पाकिस्तान में चूंकि कोई रेसिंग ट्रैक नहीं है तो लोगों का कहना ये है कि इनको रेसिंग ट्रैक्स शो केस ट्रैक्स प्रोवाइड किए जाए जहाँ पर ये अपने शौक का मुजाहरा कर सके। कैमरामैन हुमायूं शाहिद के साथ BNU न्यूज़ लाहौर। कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में जवाद वेलफेयर ट्रस्ट और कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी लाहौर की शराकत से फंड रेजिंग क्रिकेट मैच का इनेकाद। फंड रेजिंग मैच में जमा होने वाली रकम जवाद वेलफेयर ट्रस्ट को फलाही कामों के लिए अतिया कर दी गई। कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी लाहौर और जवाद वेलफेयर ट्रस्ट की शराकत से फंड रेजिंग मैच का इनेकाद किया गया। मैच का इनेकाद कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी की क्रिकेट ग्राउंड में किया गया। मैच में यूनिवर्सिटीज़ की डिफरेंट डिपार्टमेंट की जानिब से भरपूर शिरकत करके फंड रेजिंग के इस इवेंट को कामयाब किया गया। फंड रेजिंग से जमा होने वाली रकम को जवाद वेलफेयर ट्रस्ट को फलाही कामों के लिए अतिया कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जाहिद है और हम जवाद वेलफेयर ट्रस्ट एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि लोगों की मदद करती है, जिसके बिहाफ पे हमने एक टूर्नामेंट करवाया है, क्रिकेट टूर्नामेंट करवाया है जो कि इस टाइम चल भी रहा है। ये हमने कॉमसेट्स में टूर्नामेंट करवाया है जिसमें 16 टीम्स हमने रजिस्टर की है। इनकी रजिस्ट्रेशन फ़ी थी और जो देखने लोग आए हैं उनसे भी जितनी भी कलेक्शन आई वो सब हम चैरिटी के लिए डोनेट करेंगे जवाद वेलफेयर ट्रस्ट को, जो कि एक अच्छे काम के लिए आगे इस्तेमाल करेंगे। स्पोर्ट्स सेगमेंट से इतना ही। एक वक्फे के बाद आप जान सकेंगे मौसम की सूरत हाल। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रदा शाहिद। आइए जानते हैं मौसम का हाल। मलिका कौसार ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली, पुरफिजा मकाम पर सयाहों का रश। मरी और गिलियात में बर्फ़ पड़ते ही हज़ारों मंजिले दाखिल हो गए। आइए जानते हैं सुहेब किरमानी की इस रिपोर्ट में। मलिका कौसार ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली, पुरफिजा मकाम पर सयाहों का रश। मरी और गलियात में बर्फ़ पड़ते ही हज़ारों मंजिले दाखिल हो गए। मॉल रोड समेत गलियात और दीगर मकामात पर दुकानदारों की चांदी हो गई। सयाहों का कहना है कि इस साल कोरोना ने सबको घरों में कैद करके रखा था और इस मौसम सरमा में बर्फबारी में मरी आना बहुत लाज़मी से आए हैं और जैसे ही बस हमें पता लगा बर्फबारी हो रही है तो हमने कहा चलो चलते हैं। बेसिकली दीज डेज तो स्नो की वजह से ही है सबसे ज्यादा। मरी में बहुत ज्यादा बर्फबारी हो रहा है, स्नो फॉलिंग हो रही है, तो हम सब बच्चों और खानदानों समेत मुल्क भर के मुख्तलिफ इलाकों से लोग छुट्टियों का फायदा उठाते हुए हसीन वादी मरी और गलियात में उमड़ आए। ऐसे में ही मनचले भी पीछे न रहे। एक ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर वीडियो लगाई जिसमें वो मोटरसाइकिल पर शदीद बर्फ में
मरी पहुंच गया। कैमरा वुमन इरफा अरशद के साथ सुहेब किरमानी, BNU न्यूज़, मरी। मुल्क भर में बारिश के नए स्पेल की एंट्री। बुध के रोज़ खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद में बारिश, बालाई पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बर्फ़बारी। आइए जानते हैं सुहेब किरमानी की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में बारिश के नए स्पेल की एंट्री। बुध के रोज़ शुमाली मगरबी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बर्फ़बारी। पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध। जुमेरात के रोज़ मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। एक जानिब बर्फ़बारी तो दूसरी जानिब तूफ़ानी बारिशों ने भी तबाही मचा दी। मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी और कई जहां बाग। आइए जानते हैं सुहेब किरमानी की इस रिपोर्ट में। एक जानिब बर्फ़बारी तो दूसरी जानिब बारिशों ने भी तबाही मचा दी। खैबर पख्तूनख्वा में हालिया बारिशों के स्पेल के दौरान मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए। घरों और इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। तफसीलात के मुताबिक मुल्क के शुमाली इलाकों में जहां तूफ़ानी बर्फ़बारी ने तबाही मचाई, वहीं कई इलाकों में तूफ़ानी बारिशों ने भी तबाही मचा दी। प्रॉब्लम हमारा सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल का है। अब इसको मेंटेन करने के लिए पीरियाडिक इसकी मेंटेनेंस रिक्वायर्ड है। WSSP स्टाफ इसको वंस अ मंथ इसकी सफाई। इलाकों को शदीद नुकसान पहुंचा। इस हवाले से पाकिस्तान डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में 6 रोज़ के दौरान होने वाली मूसलाधार बारिश के बायस 18 अफराद जहाँ बहक हो गए और 46 ज़ख्मी हो गए। बहुत ज़्यादा है, लोगों को परेशान है, लोग पैदल जा रही है। जबकि 119 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। जबकि वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना है कि मरी और गलियात की मौजूदा सूरत हाल के दौरान हुकूमत पेशरफ्त कर रही है और अहम बयान जारी किया जाएगा। उनका कहना था कि सयाहों को इन मकामात पर जाने की इजाज़त नहीं होगी, जबकि मकामी आबादी को नक्लो हरकत की इजाज़त दी जाएगी। कैमरा वुमन इरफा अरशद के साथ सुहेब किरमानी, BNU न्यूज़, मरी। बागों के शहर पर फ़िज़ाई आलूगी के बादल छट न सके। लाहौर आलूदा शहरों में दूसरे नंबर पर, जबकि 296 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ नई दिल्ली पहले नंबर पर आ गया। आइए देखिए इरफा अरशद की इस रिपोर्ट में। मौसम सरमा के आते ही स्मॉग ने लाहौर शहर और इसके गिरदोनवा में डेरे जमा लिए। पंजाब भर के मुख्तलिफ अजला समेत लाहौर स्मोक की लपेट में। इस सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत पंजाब ने पीर के रोज़ कारोबारी मराकज़, तालीमी अदारे और दफातर बंद करने का फ़ैसला किया है, जिस फैसले पर शहरियों में मिली जुली राय पाई जाती है। गवर्नमेंट ने ये मंडे ऑफ किया था इंस्टीट्यूशन का, लेकिन हमारी जैसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि हमारा सारा सिस्टम मंडे से फ्राइडे को शिफ्ट हो गया। तो ये भी सुनने में आया कि गवर्नमेंट कह रही है 15 जनवरी तक इंस्टीट्यूट्स बंद कर देंगे। तो देखें, शायद इससे हमें कुछ बेनिफिट हो जाए। जैसा कि आपने सुना, तालीमी इदारे, कारोबारी मराकज़ और दफातर बंद होने की सूरत में कुछ अफराद तो बहुत खुश हैं, लेकिन कुछ परेशानी से दो चार हैं, और कुछ अफराद के लिए ये एक रोज़ा छुट्टी का हुकूमती इक़दाम मुज़ायका खेज़ है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद, शादमान टाउन बफर जोन में तेज़ बारिश से जलथल। आइए देखते हैं इरफा अरशद की इस रिपोर्ट में। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद, शादमा टाउन बफर जोन में तेज़ बारिश से जलथल। नुसरत भुट्टो कॉलोनी का नाला कचरे के बाइस भर गया। गंदा पानी गलियों में दाखिल। इलाका परेशान है, तो उसकी वजह से जो है नाले की सफाई कराई है। इसकी बड़ी परेशानी हो जाती है कि गलियां, सड़कें सब भर जाती हैं। सुरजनी, औरंगी और सोहराब गोद, गुलिस्तानी जौहर और तेसर टाउन में बारिश के बाद शहर इक़्तिदार में 2 रोज़ से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। आइए देखते हैं इरफा अरशद की इस रिपोर्ट में। शहर इक़्तिदार में 2 रोज़ से बारिश का वक्फे से सिलसिला जारी है, लेकिन आज सुबह से मूसलाधार बारिश जारी है। महकमा मौसमियात ने जो अपनी रिपोर्ट जारी की थी, उसमें आज के दिन इस्लामाबाद, रावलपिंडी और खित्ताए पोटोहार में तेज़ बारिश होने का इम्कान है। सुबह से इस्लामाबाद में तेज़ बारिश हो रही है। दर्जा हरारत में भी कमी वाक़या हो गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद, रावलपिंडी, बालाई पंजाब के इलाकों, KPK,
گلگت بلتستان اور کشمیر کے بالائی علاقوں میں تیز بارش ہوگی اور پہاڑوں پر برف باری بھی ہوگی۔ گزشتہ روز محکمہ موسمیات نے جو برف ریکارڈ کی کلام اور مالب جمبا میں وہ 12 انچ تک تھی اور مری میں 3 انچ سے زائد برف باری ریکارڈ کی چکی ہے۔ مری میں آج بھی برف باری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ گزشتہ روز بھی برف باری دیکھنے کے لیے سیاحوں کی بڑی تعداد مری پہنچ گئی۔ آج مزید 24 سے 48 گھنٹے جو ہے نا اسی طرح وقفے وقفے سے بارش جاری رہے گی اسلام آباد اور راولپنڈی میں بھی، اور اس کے علاوہ آج شام میں اور آج پورا دن اور رات لوگوں کو الرٹ بھی کیا گیا کہ برف باری کی صورت میں گاڑیاں احتیاط سے ڈرائیو کریں۔ آج بھی برف باری کا سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا۔ کیمرامین سہیب کرمانی کے ساتھ عرفا ارشد، BNU نیوز، لاہور۔ اس بلیٹن سے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BNU نیوز۔ اللہ حافظ۔